अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो हम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो हम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। बड़ी एक्सक्लूसिव खबर है जनाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बगावत हुई है और कोई छोटी मोटी बगावत नहीं हुई, बहुत बड़ी बगावत हुई है। इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं, इसका बैकग्राउंड भी आपके सामने रखते हैं, कहानी का आगाज़ कहाँ पे हुआ और इस वक्त कहानी चल कहाँ पे रही है। और बड़ी सर्दी गर्मी हुई है, बड़ी तफसीलात हैं आपके सामने रखते हैं। अंत तक आप इस वीडियो को देखना, और भी इंटरेस्टिंग खबरें, लेकिन सबसे पहले मेरा ख्याल है कि आगाज़ इसी खबर से करते हैं। अच्छा जी, कहानी का आगाज़ होता है इस नोटिफिकेशन से। ये जो स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, मैं पढ़ देता हूँ आपके सामने। इस पर लिखा हुआ है, इन अकॉर्डिंग्स विद द डायरेक्टिव्स इशूड बाय द फाउंडिंग चेयरमैन Imran Khan Niazi, the following committee is hereby appointed to review the appointments and the structure of party in Punjab at all levels. The following are the members of the committee: number 1 Salman Akram Raja, number 2 Umar Ayub Khan, number 3 Ahmed Khan Butcher, number 4 Mia Akram Usman। कहानी का आगाज़ होता है बेसिकली यहाँ से। तो इसके अंदर बेसिकली तर्जुमा ये कि इमरान खान साहब के कहने के मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि जी एक नई कमेटी बनाई जाए पंजाब के हवाले से, जिसके अंदर इन लोगों को जो है वो शामिल किया जाए। ये जो 4 नाम अभी मैंने आपके सामने बताए। अच्छा, इसमें ना एक बहुत बड़ा नाम जो है वो मिसिंग था। वो बहुत बड़ा नाम आप सब जानते हैं, आलिया हमजा साहिबा, जो इस वक्त पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर है और उन्होंने पंजाब के हवाले से जो काम किया मैं आपको भी थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। पीटीआई के हवाले से जो जद्दोजहद वो कर रही है। खैर, इसके लिए जो है वो आपको एक बैकग्राउंड, इस नोटिफिकेशन को समझने के लिए ना एक बैकग्राउंड है पूरा, वो स्टोरी है, वो स्टोरी भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। आप जानते हैं कि जब से आलिया हमजा को ये जिम्मेदारी दी गई थी चीफ ऑर्गेनाइजर की, उसके बाद उन्होंने बड़े इंटरेक्शंस किए पंजाब में। वो बड़ी एक्टिव नज़र आई। उन्होंने मुख्तलिफ जर्नलिस्ट के साथ मुलाकातें की, मुख्तलिफ लोगों के साथ जाके वो मुलाकातें करी थी, जो कि बड़ा अनप्रेसिडेंटेड था। मतलब इससे पहले पीटीआई के लोग इस तरह से एक्टिव नहीं नज़र आ रहे थे जिस तरह से आलिया हमजा जो है वो एक्टिव नज़र आ रही थी। और इसी दौरान इन्होंने मुख्तलिफ टिकट होल्डर्स के साथ भी मुलाकातें की और उनको ये कहा कि जी बस बहुत हो चुका है। मतलब आप अगर देखें पंजाब के हवाले से, खान साहब को 2 साल हो गए जेल में गए हुए और हम ना कोई बड़ा एहतजाज कर सके हैं अब तक और ना कोई रैली निकाल सके हैं और हम लोग एक्टिव नहीं है। चले केपी में तो हमारी हुकूमत है, लेकिन पंजाब में हम लोग जो है वो एक्टिव नहीं नज़र आ रहे। तो अगर अब कोई कॉल दी गई तो आप लोगों को जो है वो निकलना पड़ेगा। उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ शहरों में गई, वो वहाँ पर कॉर्नर मीटिंग्स उन्होंने की, मुख्तलिफ रैलियाँ वहाँ पे उन्होंने निकाली, वहाँ पर वो जाकर खिताब करती थी। और इसी दौरान उन्होंने एक एहतजाज की भी कॉल दी थी, अगर आपको याद हो मैंने ब्लॉग में डिस्कस की थी। उन्होंने कहा था कि जी हम अडियाला जेल के बाहर जो है वो एहतजाज करेंगे और सारे टिकट होल्डर्स को जो है वो उन्होंने बुलाया था। लेकिन उस वक्त भी जो है वो बहुत से लोगों ने उससे इनकार कर दिया। जो उनकी पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग हुई थी उसके बाद फैसला ना हो सका कि वो ईद पे होना था, खैर एहतजाज अडियाला जेल के बाहर, वो ना हो सका। अच्छा, उसमें बहुत से लोगों ने जो है वो इनकार कर दिया या आने से मना कर दिया। अब उसमें बहुत सी रीजंस हैं। आप उसमें डर का फैक्टर भी कह सकते हैं, आप उसमें ये भी कह सकते हैं कि वो जानबूझ के नहीं है, मतलब आप जो मर्जी उसे कह सकते हैं, कोई भी मतलब दे सकते हैं, हर किसी की अपनी अपनी वजूहात हो। तो खैर वो एहतजाज भी ना हो सका। तो आलिया हमजा ने उसके बाद क्या किया, उन्होंने कहा कि जी ये जितने भी टिकट होल्डर्स हैं ना, ये जो एक्टिविटीज़ में शामिल नहीं होते या जितने भी टिकट होल्डर्स हैं ये मुख्तलिफ जगहों पे नज़र नहीं आ रहे, बाहर नहीं निकल रहे, एहतजाज हो रहे उसमें बाहर नहीं आ रहे, इन सबको जो है वो शो कॉज नोटिस जारी करने का जो है वो फैसला किया गया। और मेरी इत्तलात के मुताबिक ये कोई 1, 2, 3, 4, 15 शो कॉज नोटिस नहीं थे, सैकड़ों की तादाद में जो है वो शो कॉज नोटिस जारी करने का जो है वो फैसला किया गया। ये भी बड़ा अनप्रेसिडेंटेड था। इससे पहले पीटीआई में हमने पंजाब में अगर इस तरह की सूरत हाल जो है वो नहीं देखी थी। तो उन्होंने ये कहा था कि जी एक तो वैसे हमें एहतजाज का मौका नहीं मिल रहा, मरियम नवाज की हुकूमत है, और दूसरा ऊपर से हमारी पार्टी के लोग बाहर नहीं नजर आ रहे। तो उसके बाद ये फैसला किया गया कि अगर अब कोई पार्टी का टिकट होल्डर किसी एहतजाज की कॉल दी जाती है वो बाहर नहीं निकलता तो उसको जो है वो शो कॉज नोटिस जारी किया जाएगा, या उन्होंने फैसला कर लिया था इनके हवाले से। खैर ये फैसला हो गया। तो परसों रात को गालिबन 2 या 3 दिन पहले जो है इनकी पार्टी की पॉलिटिकल कमेटी की जो है वो मीटिंग हुई और जूम पे ये मीटिंग हुई और उसमें टॉप की लीडरशिप थी जिसके अंदर आलिया हमजा साहिबा भी जो है वो वहाँ पर मौजूद थी। और उसी मीटिंग के दौरान जो है ये बगावत का बीज जो है वो बोया गया। पार्टी में वहाँ पे जो मीटिंग चल रही थी वहाँ पे बहुत से लोगों ने कहा, ये कहा कि उन्होंने कहा कि ये क्या तरीका कार है। उस मीटिंग के दौरान उन्होंने कहा कि जी ये क्या तरीका कार है, इतनी तादाद में शो कॉज नोटिस जारी कर देना और पार्टी इस तरह से नहीं चलेगी, इस तरह लोगों को ट्रीट नहीं किया जाता पार्टी के अंदर, और इस किस्म की जो है वो बातें करना वहाँ पर शुरू कर दी गई। तो आलिया हमजा साहिबा ने उसी मीटिंग के दौरान ही कहा, उन्होंने कहा कि जी मैंने बहुत दफ़ा कहा है, एहतजाज का भी बहुत दफ़ा कहा है, लेकिन हमारी पार्टी की जो लीडरशिप है वो बाहर हमें नज़र ही नहीं आ रही। मतलब कारकुन हमारा एक्टिव है, वो चाहता है कि लीडरशिप निकले, लेकिन लीडरशिप जो है वो हमें दिखाई नहीं दे रही। और ये बात किसी हद तक ठीक भी है। अगर आप पीटीआई के एहतजाज उठाकर देख लेना, ये जो पिछले 2 साल में जब से इमरान खान साहब को कैद किया गया है,
تب سے لے کر اب تک اگر ان کا کوئی بھی احتجاج دیکھ لیں اس کے اندر آپ کو کارکن نظر آئے گا, لیڈرشپ آپ کو نہیں نظر آئے گی. یہ بات کسی حد تک ٹھیک ہے. خیر اس کے بعد جو ہے وہ بڑی گرمی سردی ہوئی اس رات اس میٹنگ کے دوران. اس کے بعد ہوتا کیا ہے کہ اگلے دن یہ خبر آتی ہے کہ ٹاپ لیڈرشپ کی جانب سے یہ اطلاعات آتی ہیں, جو خبریں آئیں کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو یہ پیغام پہنچایا جاتا ہے کہ جی آپ فی الحال جو ہے یہ جو شو کاز نوٹسز ہیں اسے روک دیں, اور یہ جو ہے وہ آپ شو کاز نوٹسز جو ہیں وہ جاری مت کریں. تو اس کے اوپر عالیہ حمزہ صاحبہ کہتی ہیں چلیں جی ٹھیک ہے, اگر ٹاپ کی لیڈرشپ یہ سمجھتی ہے تو ٹھیک ہے, میں نہیں جاری کرتی شو کاز نوٹسز. لیکن انہوں نے پھر وہاں پہ ایک اور بات بھی کی, انہوں نے کہا کہ جی اگر اگلی دفعہ ایسا ہوتا ہے تو اگلی دفعہ جو ہے وہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گی. تو اس کے بعد جو وہ بغاوت کا بیج اس رات بویا گیا تھا وہ دوبارہ ایکٹیو ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ جی ایک نئی کمیٹی بنائی جائے, اور وہ نئی کمیٹی جو ہے وہ جو پنجاب کے افیئرس کے حوالے سے جو ہے وہ ڈیل کرے گی. اس کے بعد یہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے. یہ اس نوٹیفیکیشن کا جو ہے وہ بیک گراؤنڈ ہے. اور اس کے بعد جو ہے یہ ایک نوٹیفیکیشن آپ کو اس طرح سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک قسم کا اعلان بغاوت تھا عالیہ حمزہ صاحبہ کے خلاف. اور اس کے اندر جو سب سے بڑا رول ادا کیا ہے یا جو اس کے ہیڈ تھے اس بغاوت کے, وہ تھے جناب سلمان اکرم راجہ صاحب. سلمان اکرم راجہ صاحب کے حوالے سے آپ اگر ویسے اٹھا کر دیکھ لیں, وہ سیکرٹری جنرل ہیں, لاہور کے وہ رہنے والے ہیں, لیکن آپ کو ان کے حوالے سے کوئی انہوں نے اب تک جو ہے وہ کوئی بڑا احتجاج نہیں کیا, کوئی بڑی ریلی نہیں نکالی. آپ کو یاد ہوگا کہ جو وہ احتجاج تھا اسلام آباد والا, جو دھرنا انہوں نے دینا تھا, اس وقت بھی وہ لاہور کی خالی سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ ویڈیوز بناتے ہوئے آپ کو دکھائی دے رہے تھے. بہت اچھے لائر ہیں. میں اس بات میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ وہ بہت اچھے لائر ہیں, بہت اچھی وہ دلیلیں دیتے ہیں, لیکن وہ ایک اچھے پولیٹیشین نہیں بن سکے. مطلب اب تو کافی عرصہ ہو چکا ہے نا, وہ ایک اچھے پولیٹیشین ابھی تک نہیں بن سکے. خیر انہوں نے یہ کمیٹی اناؤنس کروا دی سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہ جناب لوگوں کو جو ہے وہ ہینڈل کرے گی. اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ایک طوفان آ گیا کہ جی یہ کیا طریقہ کار ہے, عالیہ حمزہ صاحبہ کو اس کے اندر جو ہے وہ شامل ہی نہیں کیا گیا. آپ جانتے ہیں کیونکہ پنجاب کے حوالے سے انہوں نے بڑا کام کیا ہے, پنجاب میں مختلف کارنر میٹنگز کے اندر جا رہی تھی. مطلب آپ اگر کہیں کہ پنجاب کی لیڈرشپ میں صرف عالیہ حمزہ ہی ایکٹیو نظر آ رہی تھی, اور کوئی جو ہے وہ ایکٹیو نظر ہی نہیں آ رہا تھا. تو اس کے بعد جب یہ کہانی اتنی کھل جاتی ہے تو اس کے بعد جاتا ہے معاملہ خان صاحب کے سامنے. بلکہ اسی دوران جو ہے وہ عالیہ حمزہ صاحبہ ایک ٹویٹ بھی کرتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ میں کل رات دیر تک سمڈیال حلقے میں الیکشن کمپین میں تھی, وہاں نیٹ ورک کا بہت مسئلہ تھا, نہ مجھے کسی کمیٹی کے بارے میں علم ہے اور نہ مجھے کسی نے اس بارے میں بتایا ہے. میرے لیے نہ کوئی عہدہ ضروری ہے اور نہ کوئی کمیٹی. اگر میرا قصور یہ ہے کہ میں کہتی ہوں کہ ہٹ جاؤ یا ڈٹ جاؤ تو میں اپنے موقف اپنے نظریے سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹوں گی. خیر تو یہ وہ جو ہے وہ ٹویٹ کرتی ہیں. اچھا اس کے بعد معاملہ خان صاحب کے سامنے جاتا ہے. تو اس کے بعد فیصل چودھری صاحب جو کہ فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں وہ ٹویٹ کرتے ہیں, ان کی ملاقات ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اڈیالہ میں عمران خان سے ملاقات ہوئی, وکلاء نے عالیہ حمزہ کے معاملے پہ کارکنان کے جذبات سے آگاہ کیا. انہوں نے عالیہ حمزہ کو کمیٹی میں شامل نہ کیے جانے پہ حیرت کا اظہار کیا خان صاحب نے, اور ان کو کمیٹی کی سربراہ لگانے کی تاکید کی. یہ خان صاحب نے کہا ہے تم میڈیا پہ جا کے ان کی بینڈ بجایا کرو اور باقی باتوں پہ کوئی دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے. خان صاحب کی ہدایت. خان صاحب نے جیل انتظامیہ کی طرف سے کتابوں کی عدم فراہمی پہ جج صاحب سے شکایت کی. خیر یہ انہوں نے وہ باتیں کی. تو انہوں نے کہا کہ جی یہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس کا ہیڈ جو ہے وہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو بنایا جائے. خان صاحب کی یہ ہدایات ہے. اس کے بعد کیا جاتا ہے میری اطلاعات کے مطابق عالیہ حمزہ سے رابطہ کہ آپ کو بھی جو ہے وہ کمیٹی کا ہیڈ بنانا چاہ رہے ہیں یا آپ کو کمیٹی میں جو ہے وہ شامل کرنا چاہتے ہیں. اچھا آپ میری اطلاعات کے مطابق جو آخری اطلاعات ہے جب تک کہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت تک انہوں نے جو ہے وہ انکار کر دیا ہوا ہے. اب آگے چل کے ان کو کنونس کر لیا جائے تو وہ ایک اور بات ہے, لیکن انہوں نے جو ہے وہ انکار کر دیا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ جی جب یہ کمیٹی میری مرضی سے نہیں بنی اور ایک طرح سے یہ کمیٹی میرے خلاف ہی بنائی گئی ہے تو میں جو ہے وہ اس کی سربراہ نہیں بن سکتی. تو یہ بیسیکلی آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ ڈیل کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی تھی کہ عالیہ حمزہ کے پاس جو پنجاب کے حوالے سے جتنی طاقت ہے اس کے ٹوٹے کیے جائیں, اس کے ٹکڑے کیے جائیں اور اس کو جو ہے وہ تقسیم کر دیا جائے. یہ ایک قسم کی جو ہے وہ اب ڈیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور میں جیسا کہ پہلے بتا چکا ہوں کہ اس بغاوت کو لیڈ کرنے والے سلمان اکرم راجہ صاحب تھے. اب تک یہ معاملہ جو ہے وہ بہت حد تک جو ہے وہ گرم ہو گیا اور اطلاعات کے مطابق آخری خبریں یہ بھی ہیں کہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے یہ تک بھی کہا ہے کہ جناب اگر آپ کو اتنا ہی مسئلہ ہو رہا ہے تو میں یہ عہدہ بھی چھوڑ دوں گی, چیف آرگنائزر والا بھی, کیونکہ میں یہ روز کی چک چک جو ہے وہ میں نہیں برداشت کر سکتی. کیونکہ اگر اتنی محنت اور اتنی مشقتیں برداشت کرنے کے بعد بھی پارٹی اگر یہ صلاح دے گی تو میں پھر یہ عہدہ بھی جو ہے وہ خیر چھوڑ دوں گی. تو پچھلے 48 گھنٹے میں یہ ساری ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں اور معاملہ جو ہے وہ بہت حد تک جو ہے وہ گرم ہو گیا ہوا ہے. اور اوور آل بھی اگر آپ دیکھیں جو یہ موازنہ بھی کیا جا رہا تھا, ظاہری بات ہے 4 لوگوں کا اور عالیہ حمزہ صاحبہ کا, تو میرا خیال ہے عالیہ حمزہ کا اور ان کا کوئی مقابلہ بنتا ہی نہیں ہے. جتنی مشقتیں عالیہ حمزہ صاحبہ نے برداشت کی ہیں, جتنی جیل انہوں نے کاٹی ہے, میرا خیال ہے کہ اس قسم کا جو ہے وہ کوئی مقابلہ بنتا نہیں ہے. تو
तो ये पिछले 48 घंटे में जो है वो डेवलपमेंट्स हुई हैं। इसके अलावा पीटीआई के हवाले से एक और खबर भी है, और वो ये गर्दिश हो रही है कि जनाब डॉक्टर्स की टीम आई हुई है और वो जनाब इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से जो है वो मुलाकातें कर रही है और बातचीत को जो है वो बढ़ाने की कोशिश कर रही है, और मामला जो है वो कोई ब्रेक थ्रू हो जाएगा किसी किस्म का। तो कोई ऐसा चक्कर नहीं है, कोई ऐसी जो है वो बातचीत नहीं हो रही फिलहाल। अब तक की जो अपडेट्स हैं कोई ऐसा चक्कर नहीं है, कोई ऐसी जो है वो भी बातचीत नहीं हो रही। तो खैर ये जनाब अब तक की डेवलपमेंट थी। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात करेंगे। अल्लाह ने इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और देखते रहिए PSPKG न्यूज़।